446 में आकर शियों की हुकूमत को ख़त्म किया तुगरल बेग सलजूकी ने। सलजूक मुसलमान हुए थे महमूद गजनवी के दौर में। सलजूक इनके बड़े का नाम था। तो एक दफ़ा महमूद गजनवी ने सलजूक से पूछा, अगर मुझे तेरी मदद की ज़रूरत हो तो कितने आदमी पेश कर सकते हो? तो उसने एक तीर दिया, कहा ये एक तीर है मेरा, किसी को ये तीर भेजकर मेरे इलाके में भेज दो तो चंद घंटों में 1,00,000 तलवारें तेरा पैरा देने के लिए तैयार हूं, मेरे पास इतनी ताकत है। तो ये सलजूक की नस्ल में था तुगरल, तुगरल बेग। अल्लाह ताला ने जब अरब जवाल का शिकार हो गए और जोफ का शिकार हो गए, जैसे बुढ़ापे का कोई इलाज नहीं, जब कौमों पे जवाल आता है तो उसका भी कोई इलाज नहीं, फिर और कौम को जगह मिलती है। जैसे बुढ़ापा एक फ़र्द पे आता है, ऐसे बुढ़ापा कौम पे आता है। कौम का बुढ़ापा जवानी में नहीं लौट सकता, जैसे फ़र्द का बुढ़ापा जवानी की तरफ नहीं लौट सकता, कौम का बुढ़ापा जवानी की तरफ नहीं लौट सकता। कोई इलाज नहीं, नई नस्ल का आना ही इलाज है। तो अरब धुल चुके थे, 600 साल बहुत होते हैं हुकूमत को, अपनी सिफात गुम कर चुके थे, अब नए खून की ज़रूरत। तुगरल बेग पहला शख्स था जिसने आकर अहल सुन्नत वल जमात को इस्तेकाम बख्शा, शियों की हुकूमत को ख़त्म किया बगदाद से, शाम से, इन सारे इलाकों से। सलाहुद्दीन अयूबी ने इस्माइली शिया की हुकूमत को ख़त्म किया मिस्र। अलआज़िदुन का आखिरी खलीफा था सलाहुद्दीन अयूबी। नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह का परवरदा था, उसका दोस्त था, उसके दोस्त भी था, बच्चा भी था उसके सामने, ज़्यादा लिखने पढ़ने का शौक़ था, पर अल्लाह ताला ने इससे काम लिया और इसको मिस्र का गवर्नर बना के भेजा, मिस्र की मदद के लिए भेजा। तो वहाँ उसने सलाहुद्दीन अयूबी ने वहाँ ख़त्म किया, तुगरल बेग ने यहाँ ख़त्म किया। तो फिर सलजूक जो थे ना, ये इख्तदार में आए। इधर ख़त्म हो गई सल्तनत बनू अब्बास की, मिस्र एक छोटी सी तुर्कों की सल्तनत। तो अल्लाह ताला फिर मरकजियत के लिए एक निज़ाम चलाया, दो लश्कर आपस में लड़ रहे हैं एक मैदान, एक जंगली बद्दुओं का काफिला, जंगल के लोग अपने कबीले को लेकर, एक जंगली कबीला अपने सरदार के साथ नकल मकानी कर रहा है एक जगह से दूसरी जगह। अल्लाह का निज़ाम कि ये लोग चलते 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 उस वादी में पहुंच गए जहां जंग हो रही है, दो लश्कर आपस में लड़ रहे हैं। जब ये वहां पहुंचते हैं तो एक लश्कर के कदम उखड़ रहे हैं और दूसरा गालिब आ रहा है। इनको नहीं पता शिकस्त खाने वाले कौन हैं और फतह पाने वाले कौन हैं, इनको नहीं पता। इस जंगली कबीले के सरदार का नाम भी तुगरल है, तुगरल। तो ये सरदार कहता है जो शिकस्त खा रहे हैं उनकी मदद करो, कुछ पता नहीं कौन है, कहता जो शिकस्त खा रहे हैं इनकी मदद करो। तो 400 वैशी जंगलियों ने फाते लश्कर के पीछे हमला कर दिया। वो तो एक काफी होता था, 400 दौड़ दौड़ जब तलवारें पड़ी तो चंद लम्हों में नक्शा बदल गया, भागने वाले जम गए और जमने वाले भाग पड़े। जब जंग खत्म हुई तो शिकस्त खुर्दा लश्कर के बादशाह ने इनको बुलाया, उसे पूछता है मुझे जानते हो मैं कौन हूं? कहा नहीं। कहा तो तुमने मेरी मदद क्यों की? कहा इंसानी हमदर्दी की वजह से, तुम्हें शिकस्त हो रही थी इसलिए तुम्हारी मदद की। और उसने अपना तारुफ कराया, मैं हूं सुलेमान सलजूकी, तुर्की का बादशाह, मुसलमानों का लश्कर था और तातारियों से शिकस्त खा रहा था, तातारी फतह पा रहे थे, मुसलमान शिकस्त खा रहे थे।
تو وہ اللہ کی غیبی مدد بن کر آئے, تو وہ اس سے کہتا ہے میرے ساتھ رہنا پسند کرو گے, تم نے میرے اوپر احسان کیا ہے, میں اس کا بدلہ دینا چاہتا ہوں, میرے ساتھ رہنا پسند کرو گے؟ کہنے کا کر لوں گا. تو اس نے اس کو لے کر ترکی آیا, اور استنبول اس وقت روم کی حکومت میں تھا, اسے فتح کیا اس تغرل کے آگے چوتھے پانچویں پڑپوتے محمد فاتح نے. تو یہ استنبول ہے, یہ ترکی ہے, بیچ میں ایک چھوٹا سمندر ہے, یہاں ایک جاگیر ہے. تو سلطان سلیمان کہتا ہے یہ جاگیر تجھے وقف ہے, ادھر سے رومی مجھے تنگ کرتے ہیں حملے کر کر کے, تو میرا دفاع کرتے رہنا, یہ جاگیر تیری. اس جاگیر پہ یہ اس نے اپنے قافلے کو آباد کر دیا, اپنے قبیلے کو, اور ایک چھوٹی سی حکومت بنا لی, جو ایک صوبہ سمجھو سلمان سلجوقی کا, وہ ایک چھوٹا سا صوبہ ہے. وہاں جب یہ رہ پڑا تو پھر یہ ایک شیخ کے بیت ہوتا ہے, وہاں شیخ طریقہ ہے, ان کے یہ بیت ہونے جاتا ہے. وہ اس کو رات اپنے پاس ٹھہراتا ہے, تو ایک کمرے میں ان کو ان کا خادم ٹھہراتا ہے. یہ جب کمرے میں جاتا ہے تو سامنے دیوار میں تاکچے پر قرآن پڑا ہوا ہے, تو یہ تغرل بیگ کہتا ہے یہ کیا ہے, یہ کیا ہے؟ تو وہ خادم کہتا ہے یہ کتاب اللہ ہے, قرآن ہے. اچھا. وہ اس کو وہاں چھوڑ کے باہر چلا جاتا ہے. وہ دیہاتی آدمی جنگل کا رہنے والا, پہلی دفعہ زندگی میں قرآن دیکھا, وہ کہتا ہے یہ قرآن ہے, اللہ کی کتاب ہے, میں اللہ کی کتاب کے سامنے سو جاؤں کتنی بے ادبی ہے. تو اس نے ایسے قرآن اٹھایا اور سر پہ رکھ لیا اور کھڑا ہو گیا, ساری رات قرآن سر پہ رکھ کے کھڑا رہا. رات کے پچھلے پہر اس کو خواب آیا, کھڑے کھڑے اس نے دیکھا کہ اس کی پشت سے ایک چاند نکلا اور شیخ کی بیٹی کے سینے میں جا کے اتر گیا, پھر اس لڑکی کے سینے سے ایک درخت نکلا جو پھیلتے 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 تین بر اعظم پہ چھا گیا, افریقہ پر, یورپ پر, ایشیا پر. پھر اس کی آنکھ کھل گئی, وہ کھڑا ہوا ہے. تو اس نے صبح یہ خواب اپنے شیخ کو سنایا, تو انہوں نے اپنی بیٹی اس کے نکاح میں دے دی. اس بیٹی سے ایک بچہ پیدا ہوا, تغرل بیگ نے اس کا نام رکھا عثمان, عثمانی ترک. نام سنا ہوا, جو میں نے کل بتایا تھا کہ 1924 میں وہ خلافت ختم ہوئی. تو ایک بیٹا پیدا ہوا عثمان. عثمان نے پھر ایک نئی اسلامی حکومت کی بنیاد رکھی جو 1924 تک چلتی رہی, کوئی 800 سال یہ حکومت چلی. تو حکومت کا شیرازہ بکھرا لیکن پھر جڑ جاتا تھا, پر وہ قرن اول والا جوڑ کبھی نہ پیدا ہوا, ٹکڑے بن گئے. ان ٹکڑوں میں اللہ لوگ پیدا کرتا رہا جو دعوت دیتے رہے, دعوت زندہ رہی, جو تربیت کا نظام تصوف کے ساتھ تھا اب وہ تبلیغ کے ساتھ تھا.